अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। अब्दुल अजीज को एजलोना ने तफसील से बताया था कि बगावत यहूदियों ने शुरू करवाई थी और वो मुसलमानों को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझते हैं। यहूदियों को मुसलमानों की मदद के सिले में जमीनें दी गई थीं। अब्दुल अजीज ने ये जमीनें और जायदादें जब्त कर लीं और यहूदियों को सरकारी रुतबों से महरूम करके उन्हें मुआशरे में फिर वही हैसियत दे दी जो उन्हें ईसाइयों के अहदे हुकूमत में हासिल थी। ये जिल्लत और रुसवाई की हैसियत थी। यहूदी ऐसे ही सुलूक के हकदार थे। अब्दुल अजीज उन शहरों में गया जहां बगावत सर उठा रही थी। अब्दुल अजीज ने इंतहाई सख्त कार्रवाइयां की और जालिमाना सजाएं दी और तमाम मफ्तूहा शहरों को बागियों से पाक कर दिया। तारिक बिन ज़ियाद को अमीर मूसा बिन नुसैर की उंदुलुस में सिर्फ आमद की इतनी खुशी थी कि उसने कहा था, यह खबर सुनकर ही अमीर मिस्र व अफ्रीका, जो मेरा पीर उस्ताद भी है, इस मुल्क में आ गया है। मैं अपने आप पे रूहानी कुव्वत महसूस करने लगा हूं। फिर तारिक को इत्तला मिली कि मूसा बिन नुसैर ने मुरैदा और अशबेलिया जैसे बड़े शहर फतह कर लिए हैं, तो तारिक अपने जिस्म और अपनी रूह में नई ताजगी महसूस करने लगा। मैं अपने आका के कदमों में तौलेता पेश करना चाहता था, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा, लेकिन अब मैं उसे उंदुलुस के और ज्यादा इलाके पेश करूंगा। उस वक्त तारिक तौलेता में था। उसने इर्द गिर्द के गैर मफ्तूहा इलाकों के मुतालिक मालूमात हासिल कर ली थी। आगे 3 बड़े और अहम शहर मायदा, माया और गलेशिया थे। तारिक ने इन तीनों शहरों को फतह करने का फैसला कर लिया और पेशकदमी का जो रास्ता बताया वो वादिये अल हिजारा में से गुजरता था। लेकिन इब्न ज़ियाद, जूलियन ने उसे कहा, पेशकदमी का जो रास्ता तुमने मुंतखब किया है ये इतना ज्यादा दुश्वार गुजार है कि इसमें से कोई गुजरता ही नहीं। तुम इतनी फौज, इतने घोड़े, इतना ज्यादा सामान और रसद कैसे गुजारोगे? तुमने इस वादी के हुस्न के चर्चे सुने हैं। मैं जानता हूं आसान रास्ता कौन सा है, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा। क्या तुम नहीं जानते वो रास्ता कितना लंबा है? मैं सफर में ही इतने ज्यादा महीने जाया नहीं करना चाहता। वादी अल हिजारा में से गुजरने में निस्फ से भी कम अरसा लगेगा। मेरे बर्बरों का लश्कर इसी दुश्वार रास्ते से गुजरेगा। मैं बहुत से इलाके फतह करके अमीर मूसा बिन नुसैर से मिलना चाहता हूँ। मैं उससे ये नहीं कहलवाना चाहता कि मैं इसलिए आगे नहीं बढ़ा था कि आगे रास्ता दुश्वार था और मैं आसान रास्ते तलाश करता रहा। मेरे मोहतरम दोस्त, ओपास ने कहा, यह रास्ता इतना खतरनाक है कि आपकी फौज की कई जानें ज़ाया हो जाएंगी और यह खतरा भी है कि फौज रास्ते में ही फंस के रह जाएगी। ओपास, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा, वो कौन सा खतरा है जो हमारे सामने नहीं आया? वो खतरा क्या कम था कि रॉड्रिक 1 लाख का लश्कर लेकर आ गया था जिसमें आधे घुड़सवार थे। हमारे पास क्या था ओपास? सिर्फ 12,000 सवार कम, प्यादे ज्यादा। और तुम्हें मालूम है कि तौलेता के दिफा की तफसीलात सुनकर हम सब सोच में पड़ गए थे और मैंने कहा था कि इस शहर को लेना इतना आसान नहीं होगा। अगर हम ये सोचकर दूर बैठे रहते कि हम इंसानों का और कुदरत का बनाया हुआ इतना मजबूत दिफा नहीं तोड़ सकते, तो इस शहर में हम कभी दाखिल ना हो सकते। हम आगे बढ़े तो शहर के दरवाजे खुले हुए मिले। हम अल्लाह को मानने वाले लोग हैं ओपास। अल्लाह रास्ता उन्हें देता है जो बेखौफ उस रास्ते पर चल पड़ते हैं। जूलियन और ओपास तारिक बिन ज़ियाद के मुंह की तरफ देखने लगे जैसे उन्हें शक हो गया हो कि तारिक का दिमागी तवाज़ुन बिगड़ गया है। तारिक बिन ज़ियाद का लश्कर वादी अल हिजारा में दाखिल हो गया। जूलियन और ओपास उसके साथ थे। तारिक ने तौलेता के इंतजामी उमूर के लिए जो हाकिम मुकर्रर किए थे उनमें यहूदी भी थे। तारिक यहूदियों को वही अहमियत दे रहा था जो मुसलमान हुकाम को हासिल थी। वो बजा तौर पर यहूदियों को अपना दोस्त और बही-खा समझता था। उसे अभी मालूम नहीं हुआ था कि यहूदी अपनी इस्लाम दुश्मन और फितना परदाज ज़हनियत के मुजाहरे करने पर उतर आए हैं और वो बड़े बड़े शहरों में बगावत करा चुके हैं। वादी अल हिजारा में दाखिल हुए तो अरब और शिमाली अफ्रीका के रेगजारों में पलकर जवान होने वाले मुजाहिदीन को यह खित्ता अर्ज़ जन्नत जैसा हसीन या बड़े ही खूबसूरत ख्वाब जैसा दिलफरेब और रूह परवर लगा। उनके थके हुए जिस्म तरोताज़ा हो गए। घोड़ों की चाल और रफ्तार में भी शोखी आ गई थी। आगे गए तो एक नदी आ गई। ये गहरी तो नहीं थी, दरमियान में पानी की गहराई कमर तक थी, जिससे मुजाहिदीन के लिए गुजरना कोई मुश्किल नहीं था। लेकिन यह पहाड़ी नदी थी, इसलिए इसका बहाव बहुत तेज था। इतना तेज कि ताकतवर मुजाहिदीन के लिए भी पांव जमाना मुहाल था। इस तेजी और तुंदी के अलावा पानी इतना यख था कि जिस्म अकड़ता महसूस होता था। घोड़े भी ठिठरते और बेदकते थे। सामान खच्चरों पर लदा हुआ था। बैलगाड़ियां और घोड़ा गाड़ियां साथ नहीं ले जाई जा रही थीं, क्योंकि तारिक को बता दिया गया था कि वादी के अंदर रास्ता इतना तंग और दुश्वार है कि गाड़ियां नहीं गुजर सकेंगी। 4 घुड़सवार आगे और एक दूसरे से इतना फासला रखकर जा रहे थे कि एक दूसरे की पुकार सुन सकते। सबसे आगे वाला सवार
कोई दुश्वारी या रुकावट देखता तो बुलंद आवाज से पीछे वाले को, और पीछे वाला अपने पीछे वाले को खबरदार करता, और इस तरह सबसे आखिर वाला सवार लश्कर के हरावल तक इत्तला पहुंचा देता कि आगे क्या है और किस तरह मुड़ना है। एक नदी में से गुजरे तो बमुश्किल 2-3 मील चले होंगे कि एक और नदी आ गई। मुजाहिदीन के कपड़े पहली नदी के भीगे हुए थे और अभी पानी टपका रहे थे कि दूसरी नदी आ गई। ये पहली नदी जैसी थी, कमर तक ही गहरी थी, लेकिन बहाव पहली नदी की निस्बत ज्यादा तेज था। ये नदी भी लश्कर ने एक दूसरे के हाथ पकड़कर पार की। घुड़सवार तो घोड़ों को नदी में से गुजार कर ले गए, लेकिन खच्चरों को घसीट घसीट कर और धकेल धकेल कर नदी से गुजारा गया। 4-5 खच्चर नदी के दरमियान में, जहां पानी का दबाव भी तेज था, कदम न जमा सके और गिर पड़े। तुंदो तेज नदी ने उन्हें संभलने और उठने न दिया। किसी सालार ने दूर से कहा कि इन्हें छोड़ दो, इनके पीछे न जाना, खुद भी बह जाओगे। अल हिजारा की वादी के हुस्न ने पहली 4 जानें ले लीं। तारिक बिन ज़ियाद का लश्कर जूं आगे बढ़ता जा रहा था, वादी का हुस्न पुर असरार और डरावना होता जा रहा था। बाज़ जगहों पर खारदार दरख्त थे, बाज़ जगहों पर तो ये इतने गुंजान थे कि उनमें से गुजरने का रास्ता नहीं मिलता था। इन दरख्तों ने सूरज की किरणों और तपिश को जमीन तक पहुंचने से रोक रखा था। जमीन इतनी गीली थी कि जगह जगह कीचड़ था, जिसमें प्यादों को चलने में बहुत दुश्वारी महसूस हो रही थी। पूरे 2 दिन इस घने जंगल में से ही गुजरने में गुजर गए। मैदानी इलाकों में यह लश्कर 2 दिनों में 40 से 50 मील का फासला तय कर जाया करता था, लेकिन इस जंगल में 2 दिनों में पूरे 10 मील भी फासला तय न हुआ। इन 2 दिनों के दरमियान एक रात पड़ाव भी किया गया। ये सिर्फ जंगल ही नहीं था, बल्कि टीले, टीकरियां और चट्टानें भी थी। खड्ड थे और नशेब भी, जिनमें घाटियां उतरती और चढ़ती थी। उन पर फिसलन थी। घोड़े तो पांव जमाकर चलते रहते थे। मुश्किल प्यादों के लिए थी। वो एक दूसरे को पकड़कर घाटियां उतरते और चढ़ते, गिरते और उठते थे। सिपा सालार तारिक बिन ज़ियाद इंतहाई खतरनाक दुश्वारियों में से अपने लश्कर को ही नहीं, बल्कि उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नया रास्ता दिखा रहा था। वो अपने लश्कर के साथ खामोशी से नहीं चला जा रहा था, बल्कि वो लश्कर के हरावल तक घोड़ा दौड़ाता जाता और वहां से लश्कर के आखिर तक जाता। वो चिल्ला चिल्ला कर लश्कर का हौसला बढ़ाता था। तुम्हें ये दरिया और ये नदियां नहीं रोक सकती। तुम पहाड़ों के जिगर चाक कर सकते हो। अल्लाह तुम्हारे साथ है। मंजिल करीब है अल्लाह के शेरों। तुम जन्नत के रास्ते पर जा रहे हो। पूरा उंदलुस तुम्हारा है। उंदलुस के खजाने तुम्हारे हैं। अल्लाह को याद करते हुए चलो। तारिक का अंदाज ऐसा पुरजोश था कि इस दुश्वार और जानलेवा कूच की सोबतों के बावजूद मुजाहिदीन के चेहरों पर रौनक और होंठों पर मुस्कुराहट थी। तारिक की जो हौसला अफजा ललकार के जवाब में लश्कर की बार बार गरज सुनाई देती थी। हम तुम्हारे साथ हैं तारिक। हम तुम्हें अल्लाह के सामने शर्मसार नहीं होने देंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इस कूच की तफसीलात जो तारीखदानों ने लिखी हैं इतनी तवील हैं कि सिर्फ इस कूच और रास्ते की दुश्वारियों पर ही एक किताब लिखी जा सकती है। ये एक तारीखी कूच था जिसमें अगर सारी नहीं तो आधी फौज का तबाही का खतरा और इम्कान मौजूद था। यहाँ 2-3 हादसों का बयान काफी होगा। एक ऐसा इलाका आ गया जिसकी जमीन अजीबो गरीब घास से ढकी हुई थी और दरख्त नहीं थे। तारीखों के मुताबिक ये इलाका कमोबेश 1 मील लंबा और इतना ही चौड़ा था। अजीब बात यह थी कि इस 1 मील इलाके में सिर्फ घास थी जो 1 फीट से 4 फीट ऊंची थी। वहां दरख्त इस इलाके के इर्द गिर्द थे और इर्द गिर्द ऊंची टीकरियां थीं जो दरख्तों से ढकी हुई थीं। वहां कोई पगडंडी या रास्ता तो नहीं था। हरावल दस्ता सीधा उस ऊंची घास में दाखिल हो गया। ये सब घुड़सवार थे। वो 6-6, 7-7 की सफों में जा रहे थे। घोड़ों के कदमों से घास में से पानी उछलने लगा। उन सवारों ने इतने से पानी की परवाह न की और बढ़ते चले गए। उनके पीछे प्यादे भी घास में दाखिल हो गए और पानी में चलते गए। अचानक सबसे आगे जाने वाले सवारों का शोर गुल सुनाई देने लगा और उनमें भगदड़ मच गई। वो जरा गहरे पानी में चले गए थे। घोड़े इतनी जोर से हिनहिनाकर बेलगाम हुए जा रहे थे जैसे उनके सामने बहुत बड़ा खतरा आ गया हो। वो प्यादे जो घास में से कुछ दूर तक पीछे को भागे, उनमें से कई एक गिर पड़े। चंद एक की चीखें सुनाई दी और उनका बड़ा बुलंद वावेला सुनाई दिया, बचाओ, इन बलाओं से बचाओ। इनके साथ 3-4 घोड़े तो ऐसे बुरी तरह से हिनहिनाए जैसे उन पर दरिंदों ने हमला कर दिया हो। मगरमच्छ, कोई चिल्लाया, बेशुमार मगरमच्छ हैं। ये ऊंची घास दरअसल पानी में उगी हुई थी और ये घास नहीं थी बल्कि पानी में उगने वाले घासनुमा पौधे थे। ये इतने ज्यादा थे कि उनके नीचे पानी नजर ही नहीं आता था। आगे पानी गहरा था। जब सवार और प्यादे आगे गए तो मगरमच्छों ने उन पर हमला कर दिया। मगरमच्छ ऐसी ही दलदली और जंगलाती पानी में पाए जाते हैं। इनकी तादाद 150-200 थी। उन्होंने चंद एक घोड़ों को और चंद एक प्यादों को पकड़ लिया और गहरे पानी में घसीट कर ले गए। बाकी सब वहां से भाग आए
راستہ بدل دیا گیا۔ لشکر پہاڑیوں کے اندر چلا گیا۔ اس وقت تک کئی پڑاؤ ہو چکے تھے۔ مجاہدین کے لشکر کی جذباتی حالت تو ٹھیک تھی، لیکن جسمانی طور پر وہ ٹوٹ پھوٹ چکے تھے۔ یہ طارق بن زیاد کی حوصلہ افزائی کے اثرات تھے کہ لشکر چلا جا رہا تھا اور اس علاقے کی دشواریاں بڑھتی جا رہی تھیں۔ ایک روز لشکر چلا جا رہا تھا کہ آگے سے 4 گھوڑے آئے۔ 2 پر تو اپنے ہی سوار تھے، تیسرے گھوڑے پر ایک مجاہد کو اس طرح ڈالا ہوا تھا کہ اس کا سر ایک طرف اور ٹانگیں دوسری طرف تھیں اور اس کے کپڑے خون سے لال تھے۔ چوتھے گھوڑے پر ایک شیر ڈالا ہوا تھا جس کے جسم میں 3 تیر لگے ہوئے تھے۔ معلوم ہوا یہ مجاہدین ہراول دستے سے بہت آگے جا رہے تھے کہ اچانک سب سے پچھلے مجاہد پر اس شیر نے حملہ کر دیا۔ اس کا گھوڑا بھاگ اٹھا لیکن شیر نے اس کا پیچھا نہ چھوڑا۔ گھوڑا اس قدر ڈرا ہوا بھاگ رہا تھا کہ یہ سوار گر پڑا۔ دوسرے مجاہدین نے شیر پر تیر چلائے لیکن شیر نے مرتے مرتے اس مجاہد کو چیر پھاڑ ڈالا۔ اس جنگل میں جس میں معلوم ہوا تھا کہ یہ پہلے انسان تھے جو گزر رہے تھے۔ درندے بے دھڑک گھومتے پھرتے تھے، لیکن یہ بہت بڑا لشکر تھا، اس لیے درندے قریب نہیں آتے تھے۔ اس کے باوجود چند ایک خچریں اور گھوڑے درندوں کا شکار ہو گئے۔ مجاہدین کو خبردار کر دیا گیا کہ اکیلے دکیلے ادھر ادھر نہ جائیں۔ اس کوچ میں کم و بیش 1.5 مہینہ گزر چکا تھا اور ابھی تک یہ خوفناک اور خوبصورت علاقہ ختم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ تاریخ میں نمایاں ذکر ایک تنگ اور انتہائی بلند راستے کا ہے جو اب شروع ہو رہا تھا۔ یہاں تک مجاہدین بالکل ہی شل ہو چکے تھے۔ یہ راستہ ایک پہاڑی کے ساتھ ساتھ گھومتا ہوا اوپر ہی اوپر چلا جا رہا تھا اور اتنا تنگ ہوتا جا رہا تھا کہ ایک آدمی یا ایک گھوڑا گزر سکتا تھا۔ لشکر اس راستے پر چلتا گیا۔ 2-3 خچریں پھسل کر لڑکتی ہوئی بہت دور نیچے جا پڑیں۔ نیچے گہری کھائیاں تھیں، انہیں بچایا نہیں جا سکتا تھا۔ آخر کچھ اس طرح ہوا کہ پہاڑ ایک طرف ہٹ گیا اور دیوار کی طرح ایک اور پہاڑ شروع ہو گیا جو بہت ہی بلند تھا۔ لشکر اس کی چوٹی پر چلا جا رہا تھا۔ پھونک پھونک کر قدم رکھنا پڑتا تھا۔ اس راستے پر آنے سے پہلے پورا ایک دن سارے علاقے میں آدمی بھیج کر کسی اور راستے کی تلاش میں بھیجا گیا تھا، لیکن ہر طرف پہاڑ، چٹانیں اور ندیاں تھیں۔ مجبوراً یہ راستہ اختیار کرنا پڑا۔ مجاہدین سے کہہ دیا گیا کہ وہ دائیں اور بائیں نہ دیکھیں۔ راستہ تنگ تھا اور بلندی اتنی کہ نیچے دیکھنے سے خوف آتا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے 2 گھوڑوں کے پاؤں پتھروں پر آنے کی وجہ سے پھسل گئے اور گھوڑے بدک کر ذرا ادھر ادھر ہوئے تو لڑکتے، قلابازیاں کھاتے، سواروں سمیت نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ پھر 2-3 مجاہد لڑک گئے۔ ان کی چیخیں اور واویلا سنائی دیتا رہا جو دور ہی دور ہٹتا گیا۔ پھر اس خوفناک وادی میں خاموشی چھا گئی۔ تقریباً ہر مورخ نے اس راستے کا ذکر خاص طور پر کیا ہے اور لکھا ہے کہ یہ طارق بن زیاد ہی تھا جس نے اتنا بڑا خطرہ مول لے کر لشکر کو اس راستے پر ڈال دیا تھا۔ اگر وہ لشکر کو اس راستے سے گزرنے کے طریقے اور احتیاطی تدابیر ساتھ ساتھ نہ بتاتا رہتا تو لشکر کے کئی گھوڑے اور آدمی ضائع ہو جاتے۔ یہ تنگ اور بہت ہی بلند راستہ 2 دنوں میں طے ہوا۔ رات کے وقت بھی لشکر کو چلتا رکھا گیا۔ وہاں رکنا خودکشی کے برابر تھا۔ اگر رک جاتے تو تھکن سے غنودگی طاری ہو جاتی اور یہ غنودگی مجاہدین کو اوپر سے نیچے لڑکا دیتی اور وہ سیدھے موت کے منہ میں جاتے۔ رات کو مشعلیں جلا لی گئی تھیں اور چلنے کی رفتار بہت ہی سست ہو گئی تھی۔ اگلا دن بھی چلتے ہوئے گزرا۔ راستہ اور زیادہ تنگ اور بلند ہوتا جا رہا تھا۔ لشکر کی اب یہ کیفیت جیسے مجاہدین خواب میں چل رہے ہوں۔ ایک تو نیند کا غلبہ تھا، دوسرے سفر کی تھکن تھی اور اعصاب پر خوف کا اثر بھی تھا۔ سب سے بڑی بات یہ کہ لشکر کو 2 دنوں سے کھانے کو کچھ نہیں ملا تھا اور گھوڑے بھی بھوکے اور خچریں بھی بھوکی تھی۔ اس سے یہ خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ جانور بے قابو ہو جائیں گے۔ یہ سواروں کا کمال تھا کہ انہوں نے جانوروں کو قابو میں رکھا۔ سورج غروب ہونے سے کچھ دیر پہلے یہ راستہ کھلا ہونے اور نیچے کو جانے لگا اور پھر ایک پہاڑ کے ساتھ ہو گیا۔ پھر تھوڑا ہی فاصلہ آگے یہ راستہ بل کھاتا ہوا ایک وادی میں اتر گیا جو اتنی کشادہ تھی کہ یہ پورا لشکر اس میں سما سکتا تھا۔ طارق بن زیاد نے لشکر کو وہیں روک لیا۔ وادی سرسبز اور شاداب تھی۔ گھوڑوں اور خچروں کو چرنے چگنے کے لیے کھلا چھوڑ دیا گیا۔ پیادوں کا یہ عالم تھا کہ وہ گر پڑے اور جو جہاں گرا وہیں سو گیا۔ طارق بن زیاد کے حکم سے اس وادی میں 2 دن پڑاؤ کیا گیا۔ پھر آگے کوچ شروع ہوا۔ اب جو علاقہ آیا وہ ہموار نہیں تھا، لیکن اس میں وہ دشواریاں اور رکاوٹیں نہیں تھیں جن میں سے لشکر گزر کر آیا تھا۔ ایک پڑاؤ اور کیا گیا جو مجاہدین آگے گئے ہوئے تھے انہوں نے آ کر اطلاع دی کہ ایک بڑا شہر جس کا نام مائدہ ہے 1 دن کی مسافت پر ہے۔ جس راستے سے طارق بن زیاد گزر کر آگے نکلا اس راستے نے اتنی زیادہ اہمیت حاصل کی کہ اس کا نام فج طارق رکھا گیا اور آج تک یہ راستہ اسی نام سے جانا پہچانا جاتا ہے۔ پھر وہ وقت آیا کہ طارق کے لشکر نے مائدہ کو محاصرے میں لے رکھا تھا۔ مائدہ کا شمار بھی اندلس کے بڑے شہروں میں ہوتا تھا۔ شمالی اندلس میں اس شہر کو ایک خاص مقام حاصل تھا۔ شہر پناہ پر تیر انداز
اور برچی باز کھڑے تھے اور وہ مسلمانوں کو للکار رہے تھے۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ اس شہر پر جانیں قربان کر دیں گے۔ طارق بن زیاد شہر کے چاروں طرف گھوڑا دوڑاتا پھر رہا تھا۔ دیوار ہر طرف سے مضبوط لگتی تھی اور صاف پتہ چلتا تھا کہ یہاں کے لوگوں کے دل بھی اس دیوار کے پتھروں کی طرح مضبوط ہیں۔ طارق نے وہاں کی زبان میں اعلان کرایا کہ تمہارے لیے بہتر یہ ہے کہ شہر کے دروازے کھول دو۔ اگر دروازے تم نے کھول دیے تو ہم تمہیں دوست سمجھیں گے اور تم سے کوئی تاوان اور جزیہ وصول نہیں کیا جائے گا۔ اگر دروازے ہم نے اپنی ہمت سے کھولے تو پھر تمہارے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو دشمن کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ اس اعلان کے جواب میں دیوار کے اوپر سے تیر برسنے لگے اور اس کے ساتھ یہ للکار کے دروازے اپنی ہمت سے توڑ دو۔ طارق نے دروازوں پر حملے کا حکم دے دیا۔ دن بھر حملے ہوتے رہے لیکن کچھ نتیجہ برآمد نہ ہوا۔ اگلی صبح پھر وہی کچھ تو خون ہونا تھا، لیکن شہر کا صدر دروازہ کھلا اور 4 گھڑ سوار باہر نکلے۔ ایک گھڑ سوار کے ہاتھ میں سفید جھنڈا تھا۔ انہوں نے قریب آ کر پوچھا کہ تمہارا سپہ سالار کہاں ہے؟ ہم صلح کی بات کرنے آئے ہیں۔ انہیں طارق بن زیاد تک پہنچا دیا گیا۔ صلح کے لیے آنے والا قلعہ خود تھا۔ اے سپہ سالار، قلعہ نے پوچھا، کیا یہ صحیح ہے کہ تو وادی الحجارہ سے اپنے لشکر کو گزار کر لایا ہے؟ کیوں؟ طارق بن زیاد نے مسکرا کر پوچھا۔ کیا تو حیران ہو رہا ہے کہ میں اس وادی میں سے گزر کر آیا ہوں؟ ہاں، قلعہ نے کہا۔ میں ہی نہیں، جو سنے گا وہ حیران ہوگا۔ اس وادی میں سے وہی گزر سکتا ہے جو جنات میں سے ہو یا کسی کی بدرو ہو۔ کوئی انسان زندہ و سلامت اس میں سے نہیں گزر سکتا۔ ہم لوگ کئی مہینوں کی مسافت قبول کر لیتے ہیں لیکن اس وادی میں سے نہیں گزرتے۔ دیکھ لے میرے دوست، طارق بن زیاد نے کہا، میں اپنے لشکر کے ساتھ تیرے سامنے زندہ و سلامت موجود ہوں۔ اب یہ سوچ لے کہ جو شخص اپنے لشکر کو جنات اور بدروہوں کی وادی میں سے زندہ نکال لایا ہے، اس کے لیے اس شہر کے دروازے کھلوانا کوئی مشکل نہیں۔ ہاں، اگر تو انسانوں کی خونریزی میں خوش ہے تو میں تمہاری یہ خواہش پوری کر دوں گا، لیکن یہ بھی سوچ لے کہ پھر تو زندہ نہیں رہے گا اور اس شہر کی فوج اور شہریوں کو بہت زیادہ تاوان اور جزیہ دینا پڑے گا۔ میں خونریزی نہیں چاہتا، قلعہ نے کہا۔ میں تسلیم کرتا ہوں کہ جو شخص وادی الحجارہ سے گزر آیا ہے اس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ ہم صلح کی شرطیں طے کرنے آئے ہیں۔ ہاں، طارق بن زیاد نے کہا، اپنی شرطیں بتاؤ۔ ہمیں شہریوں کے جان و مال اور عزت و آبرو کی ضمانت چاہیے، لوگوں کے گھروں میں لوٹ مار نہ ہو۔ یہ شرطیں تمہاری نہیں، طارق بن زیاد نے کہا، یہ شرطیں اس عظیم مذہب کی ہیں جو ہم اپنے ساتھ لائے ہیں۔ ہم یہاں لوٹ مار کرنے اور نہتے لوگوں کی عزتوں پر حملہ کرنے نہیں آئے۔ ہم انسانوں کو وہ حقوق دلانے آئے ہیں جو انسانوں کو اللہ نے دیے ہیں۔ جاؤ اور شہر کے دروازے کھول دو۔ اس طرح طارق بن زیاد کو مائدہ کا شہر خون کا ایک قطرہ بھی بہائے بغیر مل گیا۔ اس شہر کا نظم و نسق حکام کے حوالے کر کے طارق بن زیاد گلیشیا پہنچا۔ یہ مائدہ سے ذرا چھوٹا شہر تھا جو تھوڑی سی کاوش سے فتح ہو گیا۔ ایسے ہی طارق بن زیاد نے ایک اور شہر تلویرہ فتح کیا۔ یہ 714 عیسوی کا واقعہ ہے۔ طارق نے مجاہدین کو ذرا لمبا عرصہ آرام دینے کا فیصلہ کیا۔ ایک مسلمان تاریخ دان ابن القوتیہ نے لکھا ہے کہ طارق بن زیاد جو پختہ کار اور حقیقت پسند سپہ سالار تھا، کبھی کبھی بچوں جیسی حرکتیں کرنے لگتا تھا۔ ایک روز اس نے ہنستے ہوئے کہا کہ وہ تحفے میرے سامنے رکھو جو میں نے اکٹھے کیے ہیں۔ یہ سارا سامان خچروں پر لدا ہوا ساتھ آیا تھا۔ فوراً ہی یہ اس کے سامنے قرینے سے رکھ دیا گیا۔ یہ بہت ہی قیمتی اشیاء تھیں۔ سب سے زیادہ قیمتی وہ میز تھی جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی بتائی گئی تھی۔ یہ میں اپنے امیر المؤمنین ولید ابن الملک کو پیش کروں گا، اس نے بچوں کی سی شوخی سے کہا۔ امیر المؤمنین کے لیے سب سے زیادہ قیمتی اور خوبصورت تحفہ تو اندلس ہے، ایک سالار نے کہا۔ اندلس تو میں نے اللہ کے حضور پیش کر دیا ہے، طارق نے کہا۔ یہ ملک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے۔ کون جانے کس وقت دشمن کا ایک تیر مجھے اللہ اور رسول کے پاس پہنچا دے۔ میں نے اپنا تحفہ پہلے ہی پہنچا دیا ہے۔ یہ چیزیں جو سونے اور چاندی کی بنی ہوئی ہیں اور یہ ہیرے موتی اور چمکتے ہوئے بیش قیمت پتھر دنیا والوں کے لیے ہیں، یہ زندہ لوگوں کے لیے ہیں۔ طارق بن زیاد کو معلوم نہیں تھا کہ اندلس کے جو علاقے فتح کر لیے گئے تھے وہ کس خطرے میں پڑ گئے تھے۔ تقریباً تمام بڑے شہروں میں بغاوت شروع ہو گئی تھی اور ادھر طارق نے اپنے لشکر کو اتنی دشوار گزار اور خطرناک وادی میں داخل کر کے خطرے میں ڈال دیا تھا۔ یہ اللہ کا خاص فضل و کرم تھا کہ دونوں خطرے ٹل گئے تھے۔ اس وقت جب طارق تلویرہ میں اپنے لشکر کو آرام دے رہا تھا، مریدہ میں عبدالعزیز اپنے باپ امیر موسیٰ بن نصیر کو رپورٹ دے رہا تھا کہ اس نے بغاوت کو کس طرح دبا دیا ہے اور باغیوں کے کتنے سرغنوں کو قتل کیا ہے۔ اس وقت اس کی بیوی ایجلونا اس کے ساتھ تھی۔ اور یہ کارنامہ ایجلونا کیا ہے؟ عبدالعزیز نے کہا اور موسیٰ کو تفصیل سے سنایا کہ ایجلونا نے کس طرح باغیوں کے سرغنوں کو ایک جگہ اکٹھا کر لیا تھا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔
नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।